अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, इस बड़ी ईद पर बहुत सारी टेलीफिल्म्स रिलीज़ की गई, बड़े बड़े फ़नकारों को लेकर, और बड़ी उम्मीदें वाबस्ता थी कि ये टेलीफिल्में बड़ा बिजनेस करेंगी, बड़ा रिकॉर्ड लगाएंगी यूट्यूब पर, सोशल मीडिया पर और टीवी पर। लेकिन सबसे ज़्यादा कौन सी टेलीफिल्म हिट हुई, उसे जानकर आप हैरान होंगे कि फ़िरोज़ खान की टेलीफिल्म सबसे ज़्यादा हिट भी हुई, ज़्यादा व्यूज़ भी हासिल कर पाई, और उसके साथ साथ फ़िरोज़ खान को लोगों ने बहुत ज़्यादा सराहा भी। लेकिन फ़िरोज़ खान के बहुत सारे मुखालिफिन के इतने कम व्यूज़, जिसके बारे में आप जानकर काफ़ी हैरान होंगे और सोचेंगे ऐ किए। बहरहाल वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर पप्पी करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। बाकी सारे बड़े बड़े फनकारों और उनकी टेलीफिल्म्स के बारे में भी आपको बताऊंगा, उनके व्यूज़ के बारे में भी बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले तो हम बात करेंगे फ़िरोज़ खान की टेलीफिल्म के बारे में। इस टेलीफिल्म का नाम था जोड़ी बन गई, और इसमें इनके साथ हीरोइन थी सहर खान। सहर खान बहुत ही कम टाइम में, बल्कि बहुत छोटी उम्र में बहुत बड़ी एक्ट्रेस बन गई है, और इन्होंने बहुत कम टाइम में बहुत बड़े बड़े फनकारों के साथ काम करके सबको हैरान कर दिया। इन्होंने फैसल कुरैशी की भी हीरोइन बनने का एजाज हासिल कर लिया, उसके साथ आगा अली, इमरान अशरफ और अब फ़िरोज़ खान के साथ भी। लेकिन इनकी जोड़ी को हमजा सुहेल के साथ बहुत ज्यादा पसंद किया गया। आजकल तो फ़िरोज़ खान के साथ हर बड़ी हीरोइन काम करने के लिए तैयार है, और पिछले चंद माह में उन्होंने बहुत सारी बड़ी हीरोइंस के साथ काम किया, जैसे कि नीलम मुनीर, सोनिया हुसैन और सहर खान। और आयजा खान के साथ इनका एक बहुत बड़ा ड्रामा आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा, जिसकी शूटिंग स्टार्ट हो चुकी है। लेकिन यहाँ पर एक बात मैं जरूर कहना चाहूंगा कि काश इनके मुश्किल वक्त में ये बड़ी एक्ट्रेस इनके हक में बात करती। लेकिन यहाँ मैं एक बात जरूर मेंशन करना चाहूंगा कि सोनिया हुसैन ने उस वक्त भी ये कहा था कि मैं एक साइड की स्टोरी सुनकर फ़िरोज़ खान को हरगिज बुरा नहीं कह सकती। खैर, अगर टेलीफिल्म की बात करें तो टेलीफिल्म लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आई, और उसकी वजह ये थी कि फ़िरोज़ खान का कैरेक्टर और एक्टिंग बहुत ही मजेदार थी, जो कि लोगों को बहुत पसंद आई। और आप लोगों को याद होगा ड्रामा सीरियल खुमार और अखाड़ा का लोगों को बड़ी बेसब्री से इंतजार था, लेकिन ये दोनों ड्रामे उस तरह से पॉपुलैरिटी हासिल नहीं कर पाए जिस तरह से होना चाहिए था, इन ड्रामों को हिट होना चाहिए था, ये नहीं हिट हो पाए। और उसमें जो खास वजह बताई जाती है कि दोनों ड्रामों की कहानियां कोई ज्यादा मजेदार नहीं थी। खुमार ड्रामे की कहानी अगर आप देखते हैं तो वही घिसी पिटी कहानी थी, और अगर ड्रामा सीरियल अखाड़ा के हवाले से बात की जाए तो मुझे यूं लग रहा था जिस तरह से जो विलन का किरदार था बेसिकली वही हीरो का किरदार था, क्योंकि पूरे ड्रामे में फ़िरोज़ खान उनसे मार खाते रहे, और बाद में आप लोगों ने देखा कि एंड पर भी वो अपना हाथ इसलिए नहीं उठाता कि वो फ़िरोज़ खान की बहन से शादी करना चाहते हैं, और वो समझते हैं कि अगर मैं हार जाऊंगा तो इसके दिल में मैं जगह बना लूंगा। और वो जो विलन था वो उन्होंने, वेरी सॉरी टू से यार, अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपको डिग्रेड नहीं करना चाह रहा, लेकिन मैं ये जरूर कहना चाहूंगा कि विलन जो है वहां पर कोई पायदार होना चाहिए था। फ़िरोज़ खान के मुकाबले में कोई ऐसा जबरदस्त किस्म का विलन होना चाहिए था जो लगे वाकई विलन है। और दूसरा, जब वो ड्रामा चल रहा था तो लोगों का ये कहना था कि फ़िरोज़ खान का लुक हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा, क्योंकि वो बाल, हेयर कट और जिस तरह से उनका स्टाइल बना हुआ था, और जितना उन्होंने अपने आप को सुखा लिया था, वो सब लोगों को अच्छा नहीं लग रहा था। लेकिन इस टेलीफिल्म में लोगों का ये कहना है कि भाई उनका लुक बड़ा ही कमाल का था, मूछें, दाढ़ी और ये जो स्टाइल है ना, फिट लग रहा था। और अब तो पाकिस्तान के सबसे फेमस, महंगे और अच्छे राइटर खलील रहमान कमर साहब ने भी उनको अपने ड्रामे में कास्ट करने का ऐलान किया है। अभी पिछले दिनों उन्होंने मेरी पॉडकास्ट में यही कहा था। आप क्या अगले किसी प्रोजेक्ट में उनको कास्ट? इंशाल्लाह। अच्छा, इंशाल्लाह। बात अच्छी बात है सर। I would love to work with him. अच्छा, He's such a fine actor now. हाँ, अगर अब व्यूज की बात करें तो जोड़ी बन गई के तकरीबन 8 मिलियन व्यूज हैं। जबकि इसी ईद पर एहसन खान की भी एक टेलीफिल्म आई थी जिसकी बहुत ज्यादा हाइप क्रिएट की गई थी, जिसमें एहसन खान ने डबल कैरेक्टर किया था। वो लड़की भी खुद बने थे और लड़के का किरदार भी खुद अदा कर रहे थे, लेकिन उस पर व्यूज 2 मिलियन से ज्यादा नहीं आए। अलीज़ा शाह की भी टेलीफिल्म आई, लेकिन उसके व्यूज थे 1 मिलियन, और नाम था वो 7 दिन। केड़े 7 दिन? सोचने वाली गल है वैसे। और पाकिस्तान की खूबसूरत अदाकारा सोनिया हुसैन की भी टेलीफिल्म आई जिसका नाम था वो कौन थी हसीना। व्यूज थे टोटल 6 लाख, 1 मिलियन भी ना हो सके। अरसलान नसीर की भी टेलीफिल्म आई जिसका नाम था तेरे नाम का टैटू। व्यूज थे सिर्फ 8 लाख। और ये बहुत सारे डायरेक्टर और प्रोड्यूसर को बात सोचनी चाहिए कि जिन बड़े इन्फ्लुएंसर को आप इंस्टाग्राम के फॉलोअर्स देकर कास्ट करते हैं, फिर उनके व्यूज कितने जाते हैं, मतलब क्यों नहीं आते। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि सैयद नूर ने कहा था कि मैंने जन्नत मिर्जा को बाजरे दी राखी फिल्म में इसलिए कास्ट किया था कि इतने करोड़ फॉलोअर हैं यार, 1 लाख लोग तो देखने आएंगे फिल्म, लेकिन 1 लाख क्या 10,000 लोग भी इनके नाम पर फिल्म देखने नहीं आए, और मेरा पैसा डूब गया, फिल्म बर्बाद होगी।
اس کا یہی تھا کہ میں ٹک ٹاکر ہوں اور میرے اتنے فالوورز ہیں. ہم نے اس کو اسی لیے لیا تھا, اس کے فالوورز آئیں گے, فلم جو اتنے بھی فالوورز آ جائیں تو چل جائے گی, لیکن نہیں آئے دیکھ. اس لیے میں ڈائریکٹر پروڈیوسرز کو یہ بات کہنا چاہوں گا کہ آپ ٹیلنٹڈ لوگوں کو کاسٹ کر لیا کریں. بھائی میں ارسلان نصیر کے خلاف بات نہیں کر رہا ہوں, میرا اسلام آبادیہ اپنا یار پڑوسی ہے, لیکن میں ایسی بات نہیں کر رہا ہوں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جتنے بھی ڈائریکٹر سے میں دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں فلاں کا نام, جب نام سنتے تو کہتے ہیں انسٹا بتانا, ذرا ٹک ٹاک بتانا. وہ دیکھتے ہیں کہ ان کی فین فالوئنگ کتنی ہے, ان کی وجہ سے ہمیں یوٹیوب پر کتنا پیسہ کمانے کو ملے گا. علی رحمان کی بھی فلم آئی جس کا نام تھا لو ہے مشکل, ویوز ہیں صرف 5 لاکھ. اور اب اس فنکار کی ٹیلی فلم بتانے جا رہا ہوں جو کہتا ہے میرے پاس تم ہو, وہ بھی مجھے آفر ہوا تھا, اور پتہ نہیں کون کون سے بڑے ڈرامے, کون سی بڑی فلمیں ان کو آفر ہوئی تھی. ان کی ٹیلی فلم پر ٹوٹل 4 لاکھ ویوز تھے, اور نام ہے محسن عباس حیدر. فلم کا کیا نام ہے دیکھنا پڑے گا, اندلیب کا عاشق. اور اب میں اس بیچارے فنکار کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں, اس کی ٹیلی فلم کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں, جس کے آنے کے بعد اس کو اپنے والد کی وجہ سے بہت بڑے بڑے پروجیکٹ میں کاسٹ کیا جا رہا ہے, لیکن وہ ہمیشہ جو ہے تنقید کی زد میں آتا رہتا ہے, اور کہتے ہیں کہ نیپوٹزم, سفارشی. لیکن یار کام تو بیچارہ اچھا کرتا ہے, پتہ نہیں آپ لوگ کیوں ایسا کہتے ہیں, لیکن اس کی فلم جو ہے وہ بری طرح سے پٹ گئی. نام تھا رفتہ رفتہ, اور ایکٹر کا نام ہے زاویار نعمان اعجاز. ان کی ٹیلی فلم پر ٹوٹل 50,000 ویوز ہیں, اور دیکھنے والوں کو شاید زاویار نعمان اچھے نہیں لگتے. کیوں نہیں اچھے لگتے؟ لک, یہ ہر چیز, مجھے تو لگتا ہے ایکٹنگ بھی ان کی کافی بہتر ہو چکی ہے. لیکن یار آپ لوگ اگر صرف اس لیے نہیں دیکھتے کہ وہ نیپوٹزم یا پھر سفارشی ہیں, تو سفارشی تو بہت سارے لوگ ہیں, کس کس کو آپ کہیں گے. اور اگر ہم ریالٹی پہ بات کریں تو سفارشی تو فیروز خان بھی ہیں. فیروز خان اپنی بہن ہمائمہ کی وجہ سے جو ہے وہ انڈسٹری میں آئے, انہی کی سفارش کی وجہ سے ان کو کام ملنا سٹارٹ ہوا. اور اگر عبداللہ قادوانی کے بیٹے ہارون قادوانی کی بات کریں تو ان کو بڑی بڑی فلمیں ملتی ہیں, لیکن وہ پروموٹ ہو جاتے ہیں, ان کے ویوز آ جاتے ہیں. وجہ کیا ہے یار؟ زاویار نعمان کو آپ لوگ زیادہ ڈیگریڈ کرتے ہیں, ان کو پسند نہیں کرتے, تنقید کرتے ہیں, تو باقیوں پر کیوں نہیں کرتے؟ کیوں؟ اگر ریالٹی اور سچ پر بات کی جائے, حقیقت پر بات کی جائے, تو باقی بھی جتنے بڑے بڑے ایکٹرز ہیں یہ بھی زیادہ تر سفارشی ہیں, کسی نہ کسی کے ریلیٹیو, کسی نہ کسی کے رشتہ دار ہوتے ہیں, کیا کہہ سکتے ہیں. لیکن یہ ویڈیو بنانے کا اصل مقصد کیا ہے وہ ذرا آپ غور سے سن لیں, وہ جان لیں کہ میں اصل میں اس ویڈیو کو کیوں بنانا چاہ رہا تھا. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کسی بھی فنکار پر جب مشکل وقت آتا ہے تو اس کے اپنے ساتھی خاموش ہو جاتے ہیں, اس کا ساتھ نہیں دیتے. کوئی بھی فنکار بیمار ہو جاتا ہے, اس کے دل گردے کبھی خراب ہو جائیں, بیمار ہو جائیں, تو وہ فنکار غربت کی چکی میں پس کر رہ جاتا ہے. وہ فنکار جو کبھی اس کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے, گھومتے پھرتے, کھاتے پیتے اور فخر سے بتاتے تھے وہ میرا بوائے فرینڈ ہے, وہ میرا دوست ہے, اس کے ساتھ میری بڑی یاری ہے, بڑی دوستی ہے, وہی فنکار آخر میں مدد امداد کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں. اور وہ جو اس کا دوست ہوتا ہے وہ ترقی پر ہوتا ہے, اس کے پاس پیسہ بھی ہوتا ہے, لیکن مشکل وقت میں اس کے ساتھ نہیں ہوتا. آج آپ دیکھ لیں فیروز خان کا آج سے کچھ عرصہ پہلے تک کیا حال تھا, لوگ اس کے بارے میں کیا کہہ رہے تھے, اور آج اسی کے ساتھ تصویریں دوبارہ بنا رہے ہیں, اسی کے ساتھ اٹھ بیٹھ رہے ہیں. اگر فیروز خان غلط بھی تھے, وہ تو ان کا اپنا پرسنل میٹر ہے, اگر وہ غلط بھی تھے تو پھر اب کیوں ان کے ساتھ اٹھ بیٹھ رہے ہیں؟ عائزہ خان کیوں ان کے ساتھ کام کر رہی ہیں؟ جیسے اقرا عزیز نے کہا تھا کہ میں ان کے ساتھ کبھی کام نہیں کروں گی, لیکن ایک ہوسٹ نے کہا تھا کہ اگر وہ صحیح ثابت ہو گئے تب بھی, تب کی تب سوچیں گے. تو اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ پھر سوٹ نہیں کرتی. آج آپ سبھی ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں. یہی ریالٹی, اصل زندگی میں یہی سب کچھ ہوتا ہے کہ جب انسان پر برا وقت آتا ہے تو سب ساتھ چھوڑ جاتے ہیں, اور جب وہ واپس آتا ہے, مطلب اگر جیل میں گیا ہوا ہے یا پھر کہیں پہ, جب وہ واپس آتا ہے تو باہر آنے کے بعد اس کا اگر نام بن جاتا ہے تو وہی رشتہ دار, دوست سب اس کے ساتھ جڑ جاتے ہیں. کیوں؟ منافقت کہتے ہیں اس کو, میرا خیال ہے. آپ کی نظر میں اس کو کیا کہیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. سمیر چودھری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.